अस्सलाम वालेकुम क्लास 9 क्लास 8 खुश रहें। वीक 1 5 जून टू 12 जून हमारी ये सेकंड वीडियो आ रही है पार्ट 2, जिसमें हम बहादुर शाह ज़फ़र के हवाले से पढ़ेंगे। बहादुर शाह ज़फ़र मुग़ल बादशाह, आखिरी मुग़ल बादशाह 1775 टू 1869, 1775 से 1869। बहादुर शाह ख़ानदान मुग़लिया के आखिरी ताजदार थे, जिनके सर पे ताज था, आखिरी बादशाह थे। जब उन्होंने बादशाहत संभाली तो उस वक्त मुग़लिया इक़्तिदार अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। शाही ख़ानदान का फ़र्द होने के साथ साथ उन्होंने शायराना तबीयत भी पाई थी। शायरी में शाह नसीर, ज़ौक़ और गालिब से इस्लाह ली। 1857 की जंग आज़ादी में इक़्तिदार उनसे छिन गया। उनके बेटों को कत्ल किया गया और उन्हें अंग्रेज़ों ने जिला वतन से निकाल के रंगून, मौजूदा यंगून, बर्मा में नज़रबंद कर दिया, जहां उन्होंने ज़िंदगी के आखिरी साल इंतहाई कसम पुरसी, बुरी हालत, ख़राब हालात में, गुर्बत में, परेशानी में, गम के हालात में बसर किए, गुजारे। रंगून ही में इंतकाल किया और वहीं दफन हुए। अब इस पैराग्राफ में शायराना हैसियत और अंदाज़े बयान बताया जा रहा है, जो मकासिद तदरीस में आएंगे और आपने यहाँ से देखकर लिखने हैं, याद करने हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपकी MCQs में, मारूज़ी में और मुख्तसर जवाबात में आती हैं। बल्कि आपको शायरी की तशरीह करते वक्त भी इन चीज़ों से मदद मिलती है। बहादुर शाह ज़फ़र के कुलियात में 30,000 से ज़्यादा शेर हैं। उन्होंने तकरीबन सभी असनाफ़ सुख़न में तबाह आजमाई की, लेकिन उनकी पहचान उनकी गज़ल है, जिसमें सोज़ो गुदाज़, गम के मज़ामीन पढ़ने वालों को मुतासिर करते हैं, असरअंदाज होते हैं। ज़बान की सफाई और रोज़मर्रा के इस्तेमाल ने उनकी गज़ल को एक ख़ास रंग अता किया है, जिसकी बदौलत उन्हें उर्दू के अच्छे गज़ल गो शायरों में शुमार किया जाता है। बहादुर शाह ज़फ़र का कुलियात खासा ज़ख़ीम है। कुलियात शायरी की किताब को कहते हैं, जिसमें अशार हों, शायराना कलाम हो, और ज़ख़ीम बड़ा हजम वाला, बड़ी जिसामत वाला, मोटा, बड़ी सी किताब, जो 4 दवावैन दीवान की जमा है, शायरों के कलाम पर मबनी मजमुआ, जो 4 दवावैन पर मुश्तमिल है। कुलियात ज़फ़र में उर्दू ज़बान के अलावा पंजाबी और पूर्वी ज़बान के असरात के हामिल अशार भी मिलते हैं। बहादुर शाह ज़फ़र की ये गज़ल दर हकीकत तारीख़ हिंद है। ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों सोने की चिड़िया, हिंदुस्तान के उजड़ने की दास्तान। मुसलमानों की तारीख़ पे अगर गौर किया जाए आज तक, तो एक ही चीज़ समझ में आती है कि मुसलमान जब भी दीन पर कायम हुए, डट गए, जम गए, सर बुलंद हुए, और फिर हिंदुस्तान में भी आकर उन्होंने तकरीबन 750 साल और बाज़ किताबों में 800 साल हुकूमत की। मुख्तलिफ़ ख़ानदान आते रहे बरे सग़ीर में और उन्होंने हुकूमत की। लेकिन जैसे जैसे मुसलमानों में अयाशी आम होती गई, वक्त का ज़िया, दीन से दूरी, गुमराही आम होती गई, वैसे वैसे ही तबाही उनका मुकद्दर होती गई। और हमारा आज का अलमिया भी यही है। गज़ल है जनाब बहादुर शाह ज़फ़र की। मकासिद तदरीस जो हैं, पढ़ाने के मकासिद, ज़फ़र के दौर के गज़ल के इर्तिका से आगाह करना। हमने शुरू में पहली और दूसरी गज़ल जब हम पढ़ेंगे या पढ़ी है, तो हमने देखा है वहाँ इश्क और मोहब्बत से लेकर आहिस्ता आहिस्ता 1857 के बाद, 1857 के बाद, ये सारी चीज़ें, मौज़ूआत, इनमें बहुत तेज़ी से तब्दीली आ रही है। और ये नज़म, ये गज़ल भी मुख्तलिफ़ मौज़ू पर है, जिसमें तारीख़ हिंद है। बहादुर शाह ज़फ़र की शायराना हैसियत और अंदाज़े बयान
अभी तारुफ में आपको बताए गए हैं, जो कि आपको मारूज़ी सेक्शन ए, सेक्शन बी मुख्तसर सवाल जवाब और सेक्शन सी जहाँ पर आपने अशार के तशरीह करनी है वहाँ पे मावन होंगे और आपको इसकी तशरीह में उसके हवाले देने होंगे। लगता नहीं है दिल मेरा उजड़े दियार में, इस्ताराती अंदाज। दिल्ली शहर जहाँ पर वो रहते थे, जहाँ से वो हुकूमत करते थे हिंदुस्तान पर, किसकी बनी है आलमे नापायदार में। फ़ानी दुनिया, ख़त्म होने वाली दुनिया। अभी मैं सिर्फ मुताला कर रही हूँ और साथ साथ अल्फाज मायने बता रही हूँ, उसके बाद इसे एक्सप्लेन कर दूँगी। उम्रे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, उम्रे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, 2 आरज़ू में कट गए 2 इंतज़ार में। उम्रे दराज, लंबी उम्र, लगता है दुनिया में आ गए तो वापस जाना ही नहीं है और ये चाहिए वो चाहिए, ये करना है वो करना है। महाभारतन 4 दिन कहा गया था। 2 आरज़ू में, ख्वाहिशों में कट गए 2 इस इंतज़ार में कि कब पूरी होंगी। बुलबुल को बागबान से न सयाद से गिला शिकवा, सयाद शिकारी, बागबान बाग का मालिक, बाग के लोग, बाग की चीज़ें, बाग, बुलबुल शायर, खुद अलामती शेर। किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में, नसीब मुकद्दर बहार का अरूज। इन हसरतों से कह दो कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहाँ है दिले दागदार में। ख्वाहिशों से कह दो कि अब मेरे पास ना आए, मायूसी है, दिल ज़ख्मी है, दुख हुआ है, गम से लबरेज है। दिन ज़िंदगी के ख़त्म हुए शाम हो गई, वक्त गुज़र रहा है तेज़ी से और स्याही छा जाएगी, अंधेरा आ जाएगा। फैला के पाँव सोएंगे कुंजे मज़ार में। पाँव फैलाना मुहावरा है। फुर्सत फरागत कुंज कोना मज़ार कब्र के कोने में। तन्हाई कितना है बदनसीब ज़फ़र दफन के लिए। 2 गज़ ज़मीं भी ना मिली कुएं यार में। 2 गज़ जो है यहाँ पर इस्ताराती अंदाज है और उसमें कहा जा रहा है कि दफन होने के लिए भी अपने मुल्क में जगह नहीं है। हकीकत यही है जो इकबाल ने भी कहा है, सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में। सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, सबात एक तग़य्युर को है ज़माने में। हालात वाक़यात तब्दील होते जाते हैं, कभी अच्छे कभी बुरे, कभी अच्छी हालत कभी बुरी हालत, फिर कभी अच्छी हालत। दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, खुशी गम, गम खुशी, और यूँ ज़िंदगी के अदवार गुज़रते जाते हैं और मोहलत ख़त्म होती जाती है। ज़फ़र की इस गज़ल में अपने मादरे वतन, मादरे मिल्लत, अपनी ज़मीन की मोहब्बत, अपने लोगों की मोहब्बत नज़र आ रही है और मायूसी की कैफियत सामने ज़ाहिर है, नाउमीदी, मायूसी। वो कह रहे हैं जनाब लगता नहीं है दिल मेरा उजड़े दियार में। उजड़े दियार जो है ये इस्ताराती अंदाज है और यहाँ पर उन्होंने दिल्ली शहर के लिए इस्तेमाल किया है कि वो शहर जो कि तहज़ीब व तमद्दुन का गहवारा था, जहाँ दिन और रात जागते थे, जहाँ ज़िंदगी की गहमा गहमी अरूज पर थी, जहाँ फ़न इल्म अदब, मुग़ल हुकूमत, मुग़ल बादशाह इस मामले में बहुत ज़िंदा दिल थे और यही वजह है कि दिल्ली का एक नुमाया मुकाम था। कहा गया है रौनकें थी जहाँ में क्या क्या, लोग थे रफ्तगा में क्या क्या कुछ। इसी तरह एक जगह कहा गया है दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, रहते थे मुंतखब ही जहाँ रोज़गार के, उसको फलक ने लूट कर वीरान कर दिया, हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दियार के। कदर शनास अदब शनास शहर था जो कि अब उजड़ गया है, वीरान हो गया है और इसके साथ साथ मेरा दिल भी वीरान हो गया है। मायूसी का इजहार, दुख तकलीफ़ किसकी बनी है आलमे नापायदार में।
ان کا کہنا ہے کہ یہ حقیقت ہے، یہ دنیا فانی ہے، ختم ہو جائے گی، چلی جائے گی۔ اس دنیا میں کسی کو بھی دوام حاصل نہیں ہے، کسی نے بھی سدا نہیں رہنا ہے، یہ دنیا کسی سے بھی وفا نہیں کرتی، اور یہی ایک حقیقت ہے۔ یہ سب سے بڑی حقیقت ہے جو کہ بہت دیر میں سمجھ میں آتی ہے، اور انسان جتنا دنیا میں دل لگا لیتا ہے اتنی ہی شدت سے وہ مایوس ہوتا ہے۔ دنیا کو بھی آخرت کی کمائی کا ذریعہ بنا لینا چاہیے۔ دنیا یہ پوری دنیا کی اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، انسانیت کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، دنیا نے کسی سے وفا نہیں کی ہے، اور ہر شخص کو، ہر زیرو کو واپس پلٹنا ہے۔ یہ عالم، یہ دنیا، ہماری زندگی ناپائیدار ہے، فنا ہونے والی ہے۔ عمرے دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں۔ یہ وہی بات ہے جو کسی شاعر نے خوبصورتی سے کہی ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ یہاں پر ان کا کہنا ہے کہ مجھے لگتا تھا میری ابھی لمبی زندگی ہے، ابھی روزانہ اٹھتے تھے، جیتے تھے، خواب دیکھتے تھے، ہماری خواہشات تھیں، اور ہم وہ 4 دن کی زندگی جو محدود زندگی، کیونکہ یہ تو ہمارے علم میں ہے کہ ہمیں چلے جانا ہے، لیکن کب یہ نہیں پتہ، اور یہ ہم بھلا بھی بیٹھتے ہیں کہ ہمیں واپس جانا ہے۔ ہم ایک لمبی طویل عمر کی پلاننگ کر کے، طویل عمر کے بارے میں سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم یہ کام کریں گے، اور ہماری خواہشیں تھیں کہ بڑھتی جا رہی تھیں، ہماری تمنائیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ اس میں سے 2 نصف زندگی، آدھی زندگی آرزو کرتے میں کٹ گئی، خواب دیکھتے میں گزر گئی، یہ ہوگا تو ایسے کریں گے، یہ ہونا چاہیے، یہ کرنا ہے، خواہشیں، تمنائیں زور پکڑتی گئی، اور 2 دن نصف زندگی اس انتظار میں گزر گئی کہ کب ہماری خواہشات پوری ہوں گی۔ یہاں پر کچھ یہ شعر بھی ترجمانی کرتا ہے: بازار نیا، گاہک بھی نئے، اب جن سے وفا کی قدر نہیں۔ تیسرا شعر ہے: بلبل کو باغبان سے نہ صیاد سے گلا۔ علامتی انداز میں، استعاراتی انداز میں بلبل شاعر خود ہیں، بہادر شاہ ظفر۔ باغبان قوم، رکھوالے، ساتھی، صیاد، شکاری، انگریز قوم، جو کہ تجارت کے غرض سے بر صغیر میں آئے، اور پھر مسلمانوں کی غفلت، لاپرواہی اور عیاشیوں میں انہیں مبتلا دیکھ کر آہستہ آہستہ وہ راستے تلاش کر دیے کہ ان کی حکومت کا تختہ ہی پلٹ کر رکھ دیا۔ بہادر شاہ ظفر کا کہنا ہے کہ مجھے، بلبل کو، کسی سے کوئی شکوہ شکایت نہیں ہے، نہ اپنے وطن کے باسیوں سے، رہنے والوں سے، عوام سے، لوگوں سے، نہ شکاری سے، نہ انگریز قوم سے، نہ غاصبوں سے، نہ اقتدار چھیننے والوں سے۔ قسمت میں قید لکھی تھی فصل بہار میں، میں یہ تصور کرتا ہوں کہ یہ میرا نصیب ہے، یہ میرا مقدر ہے، یہ میرے مقدر میں لکھا تھا، قید لکھی تھی۔ فصل بہار، بہار کے عروج کے دنوں میں، جب میری حکومت کو دوام حاصل تھا، میری حکومت مضبوط تھی، اس دوران مجھے قید کرنا میرے نصیب میں لکھا تھا، میرا مقدر تھا۔ طاق میں دشمن بھی تھے اور پشت پر احباب بھی، طاق میں دشمن بھی تھے اور پشت پر احباب بھی، تیر پہلا کس نے مارا یہ کہانی پھر سہی۔ ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں، ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں، اتنی جگہ کہاں ہے دل داغدار میں، شدید مایوسی، شدید مایوسی۔ یہ وہی بات ہے، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے۔ ایک اور شاعر نے یہی مضمون اس طرح کہا ہے: دل میں جب درد ہو دوا کیجیے، دل ہی جب درد ہو تو کیا کیجیے۔ شدید مایوسی کہ اب خواہشات بھی میرے پاس نہ آئیں، کیونکہ وہ مجھے تکلیف دیتی ہیں، میں اپنی زندگی سے مایوس ہو گیا ہوں،
اب خواہشات، خواب، امیدیں بھی میرے پاس نہ آئیں۔ میرا دل اتنا زخمی ہے، میں نے جو حالات دیکھے ہیں، میں نے جس طریقے سے بر صغیر کا اجڑنا دیکھا ہے، اور میں نے قید کی جو صعوبتیں، جو تکالیف، جو سزائیں برداشت کی ہیں، اب میں ٹوٹ چکا ہوں، میں ختم ہو چکا ہوں۔ اب میں کوئی خواب نہیں دیکھتا۔ دن زندگی کے ختم ہوئے، شام ہو گئی۔ دن زندگی کے ختم ہوئے، شام ہو گئی، پھیلا کے پاؤں سوئیں گے کنجے مزار میں۔ یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ میرے موت کے پروانے جاری ہو چکے ہیں، میری زندگی لپیٹ دی جائے گی، ختم ہو جائے گی، شام رات کے اندھیرے پھیل جائیں گے۔ پھیلا کے پاؤں سوئیں گے، شاید مر کے سکون پائیں گے، مر کے سکون پائیں گے، اور مزار کے کونے میں خاموشی سے پڑے رہیں گے۔ دل کو سکون، روح کو آرام آ گیا، موت آ گئی کہ دوست کا پیغام آ گیا۔ یا یوں کہہ لیجئے، زندگی میں تو کوئی چیز انوکھی نہ رہی، موت ہی اب تو نئی بات نظر آتی ہے۔ آخری شعر ہے، کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، 2 گز قبر کے لیے جو ہے یہ کنایا استعمال ہوا ہے۔ 2 گز زمیں بھی نہ ملی کوئے یار، یہ بھی کنایا ہے، دلی شہر کے لیے استعمال ہوا ہے۔ یار، کو گلی کو کہتے ہیں، کوچے کو کہتے ہیں، یار کی گلی، مادر ملت، میرا وطن۔ میری بد نصیبی کا یہ عالم ہے جہاں ہمارے بزرگوں نے، آبا نے، ایک اقتدار انہیں حاصل تھا، حکومت ان کی تھی جس زمین پر، حکومت تو دور کی بات، آج وہاں دفن ہونے کے لیے 2 گز زمین قبر بھی دستیاب نہیں ہے، اور اس کی اجازت نہیں دی جا رہی کہ میرا جنازہ بھی وہاں پر پہنچ جائے، یا میری مٹی جا کر ہندوستان کی مٹی میں مل جائے۔ غالب نے اسے یوں کہا ہے، مجھ کو دیار غیر میں مارا وطن سے دور، رکھ لی میرے خدا نے میری بے کسی کی شرم۔ عصر حاضری دوسرا شعر ہے، عصر حاضر نے دیے انسان کو پتھر کے دل، کیا قیامت ہے دل درد آشنا کوئی نہیں۔ اور ظفر کی حالت کچھ یوں ہے، یا یوں بیان کی گئی ہے، انتظار موت میں دن کاٹتا ہوں زیست کے، زندگی اب میرے مقصد میں خلل انداز ہے۔ یا پھر یوں کہہ لیں، مشکل ہے پھر ملیں کبھی یاران رفتگاں، تقدیر ہی سے اب یہ کرامات ہو تو ہو۔